भारत पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता। भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो नताइज दहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। भारत ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर सकता। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने दुनिया को बता दिया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का अरब न्यूज़ को इंटरव्यू। कहा 24 करोड़ से जायद लोगों का पानी रोकने का कोई पागल ही सोच सकता है। उम्मीद करते हैं ऐसा वक्त न आए, लेकिन आया तो दुनिया इक़दाम देखेगी। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा भारत दहशतगर्दी का सरपरस्त है, खवारिज हों या बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द। भारत खित्ते खास तौर पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानिए के पीछे छुप रहा है। पाकिस्तान के जवाब से दुश्मन को हकीकत का सामना करना पड़ा। भारतीय वजारत दिफा के तर्जुमान ने खुद आकर जंगबंदी की दरख्वास्त की। हम चाहते हैं लेकिन जारहियत पर फौरी और फैसला कुन रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। भारत का एक्शन थिएटर और फेक न्यूज की बुनियाद पर था, झूठ की बुनियाद पर पूरा तनाज़ा खड़ा किया। पहलगाम वाक़ये पर कोई सबूत नहीं दी। DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया भारत ने मासूम शहरियों और मस्जिदों को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने महदूद पैमाने में पर भारत को जवाब दिया। सिर्फ इन भारतीय तैयारों को निशाना बनाया गया जिन्होंने सिविलियंस को निशाना बनाया। ये हमारी सलाहियत का सिर्फ एक हिस्सा है। तस्दीक करता हूँ भारत के 6 तैयारे गिराए, भारतीय मिराज तैयारा भी गिराया। भारतीय मीडिया ने अपने लोगों को गुमराह किया। पाकिस्तानी तैयारे गिरने और पाकिस्तानी शहरों पर हमलों का झूठ बोला गया। हर तैयारा मिसाइल और ड्रोन अपनी डिजिटल सिग्नेचर छोड़ जाता है। भारत ने अपनी ही सरजमीन पर सिखों पर मिसाइल दागे। हम कभी सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बनाते। भारत के पास भी रूस और फ्रांस के जदीद हथियार थे। अहम ये है इस्तेमाल कौन और कैसे कर रहा है। 2 एटमी मुल्कों में जंग बेवकूफ़ी होगी। अमेरिका, चीन, सऊदी अरब और दीगर ममालिक ने अहम किरदार अदा किया। हमारे दिलों में सऊदी अरब के लिए बड़ा एहतराम है। पाकिस्तान अमन का लंबरदार, सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत और झूठ बेनकाब करके डोजियर जारी कर दिया। जराए ने बताया डोजियर में भारतीय जारहियत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद भारतीय मीडिया के फेक न्यूज, रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुनज़्ज़म मुहिम के शवाहिद। भारतीय मीडिया ने पहलगाम वाक़ये पर झूठी खबरें फैलाई और प्रोपेगेंडा करके जंग का माहौल बनाया। आर्मी मीडिया, भारतीय सियासतदानों, अवाम ने सवाल उठाए। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत पर दिफा का हक इस्तेमाल किया। ऑपरेशन बुनियान मरसूस ने भारत को धूल चटाई और भारतीय अज़ाइम खाक में मिलाए। डोजियर में भारतीय नुकसानात की तफसील नाकाबिले तरदीद शवाहिद के साथ पेश की गई। ऑपरेशन बुनियान मरसूस के हकाइक, सैटेलाइट तस्वीर, पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर मुस्तंद आलमी मीडिया रिपोर्ट्स भी डोजियर का हिस्सा हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार सरकारी दौरे पर आज बीजिंग जाएंगे। जनूबी एशिया की सूरत हाल और खित्ते में अमन इस्तेहकाम पर बात होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया इसहाक डार चीनी वज़ीर खारजा की दावत पर 19 से 21 मई तक चीन का दौरा करेंगे। पाक चीन 2 तरफा ताल्लुकात का जामे जायजा लिया जाएगा। इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। इसहाक डार का दौरा पाक चीन आला सतह रवाबित का तसलसल है। ज़राए के मुताबिक अफगानिस्तान के अबूरी वज़ीर खारजा अमीर खान मतकी 20 मई को बीजिंग पहुंचेंगे। पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के वज़ीर खारजा मुलाकात करेंगे। पाक भारत कशीदगी के बाद खित्ते की सूरत हाल पर बात होगी। वज़ीर आज़म का मार्का हक के अगले महाजों का दौरा। शहबाज शरीफ आज कराची में पाक बहरिया के जवानों और अफसरों से मुलाकात करेंगे। भारत के जारहाना अज़ाइम नाकाम बनाने पर पाक बहरिया को खराजी तहसीन पेश करेंगे। पाक बहरिया के सबरा एडमिरल नवीद अशरफ वज़ीर आज़म का इस्तकबाल करेंगे। वज़ीर आज़म पाक बहरिया के अफसरान और जवानों से खिताब भी करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरा कराची में गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से भी मुलाकात करेंगे। भारत को वो मुंहतोड़ जवाब दिया गया है जो वो क़यामत
کو للکارا تھا، دشمن سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور ہوا۔ پاک افواج نے دشمن کو سفید جھنڈا لہرانے پر مجبور کیا۔ فتح میزائل یہاں سے گیا تو بھارت میں کھلبلی مچ گئی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں وزیر اعظم اور افواج پاکستان نے مل کر سفارتی محاذ سنبھالا۔ آرمی چیف نے سفارتی محاذ پر تاریخی سپورٹ دی۔ ہم تو پہلگام واقعے کی تحقیقات کے لیے تیار تھے، دشمن بھاگ گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے سفارتی محاذ پر پاکستان کا مقدمہ لڑا۔ پوری قوم نے بھارت کی پروپیگنڈے کو بے نقاب کیا۔ عسکری میدان میں دشمن کو مات دی، معاشی میدان میں بھی شکست دیں گے۔ وزیر اطلاعات کی قیادت میں لاہور میں ریلی، عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کوہاٹ میں جلسے سے خطاب میں کہا بھارت کے خلاف عظیم کامیابی کے بعد منظرنامہ تبدیل ہو گیا، پاکستان عالمی سطح پر ایک مضبوط طاقت بن کر ابھرا۔ بعض ایسے لوگوں نے جن کو شکایت حکومت سے تھی، انہوں نے اس موقع پہ بھی اپنی سوچ کو بڑا نہیں کیا بلکہ سوالیہ نشان پیدا کرتے رہے، جو بھارتی لابی کا کردار ادا کر رہے تھے، سوال پیدا کر کے قوم کو مایوس کرنا چاہتے تھے۔ کچھ لوگوں نے جنگ کے موقع پر بھی بھارتی لابی کا کردار ادا کیا، ان سے بھی نمٹ لیں گے۔ اندرونی اختلافات موجود ہیں لیکن دشمن کے خلاف ہم سب ایک ہیں۔ جذبہ جہاد کے ساتھ حکومت اور فوج کا ساتھ دیا۔ بھارت ہر بار ڈرامے کر کے الزام پاکستان پر لگاتا ہے، پاکستان نے اس بار بھارت کو ذمہ دارانہ اور منہ توڑ جواب دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا چک درا میں بھارت اسرائیل مرد آباد جلسے سے خطاب، کہا ٹرمپ اپنے اتحادی کو بچانے کے لیے بیچ میں آیا، ٹرمپ کو انسانیت کا درد ہوتا تو غزہ میں جنگ رکواتا۔ بھارت نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے عالمی قوانین کی دھجیاں اڑائیں۔ اقوام متحدہ نے کشمیریوں کو حق کے خود ارادیت دینے کی قرارداد منظور کی۔ کشمیر کا فیصلہ کشمیریوں کی مرضی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہوگا۔ قوم کشمیر پر پسپائی برداشت نہیں کرے گی۔ چمن کے علاقے گلستان کے مارکیٹ میں دھماکہ، 4 افراد شہید، 8 زخمی، کوئٹہ منتقل۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول تھا، ایف سی قلعے کی دیوار کو نقصان پہنچا۔ سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو محاصرے میں لے لیا، سرچ آپریشن جاری۔ ملک معاشی بحران سے نکل آیا ہے، بجٹ میں عوام کو ریلیف ملے گا، اتحادیوں سے مشاورت کریں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی میڈیا سے گفتگو۔ رانا ثناءاللہ کی سربراہی میں وفاقی حکومت کے وفد کی گورنر ہاؤس کراچی آمد، ایم کیو ایم رہنماؤں سے ملاقات، بجٹ سفارشات، کراچی کے تاجروں کے مسائل پر بات چیت۔ ایم کیو ایم کے وفد نے سفارشات دے دی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، اویس لغاری، علی پرویز ملک، گورنر سندھ کامران ٹیسوری، وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی، فاروق ستار اور دیگر رہنما شامل تھے۔ صنعت کاروں نے کیپٹو پاور پلانٹ ٹیرف بڑھانے کی تجویز مسترد کر دی۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں کیپٹو پاور ٹیرف سے متعلق اجلاس۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک، وزیر پاور اویس لغاری، رانا ثناءاللہ نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا سندھ میں تقریباً 600 کیپٹو پاور پلانٹس گیس پر چلتے ہیں، ٹیرف بڑھانے کی تجویز پر صنعت کاروں کو اعتراض ہے۔ صنعت کاروں نے کہا دی گرڈ لیوی آرڈیننس 2025 کے تحت اضافی چارج صنعتوں پر لگائے گئے، گیس کمپنیاں قیمت زیادہ چارج کرتی ہیں، مزید ٹیکس برداشت نہیں۔ اویس لغاری نے کہا 7000 میگا واٹ پیداوار کی فیزیبلٹی موجود ہے، صنعت کاروں کو ڈسکوز یا ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کی طرف جانا پڑے گا۔ ایک میگا کرپشن سکینڈل ہے جو 2019 سے لے کے 2024 تک کے پیریڈ کے دوران ہوا ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں لوکل CNW، اکاؤنٹ آفس، بینک یہ بھی ہیں اور پشاور تک کی ان کی ہیرارکی اس میں شامل ہے۔ یہ ہمارا اوپینین ہے صرف۔ کوہستان کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات میں پیش رفت، نیب کا آباد میں اسٹیڈیم روڈ پر چھاپا، CNW کے ہیڈ کلرک کے گھر سے نقدی، سونا، گاڑیاں اور دیگر سامان برآمد کر لیا۔ مرکزی کردار ڈمپر ڈرائیور کی چیک بک بھی برآمد، نیب نے ہیڈ کلرک کو رشتہ دار سمیت حراست میں لے لیا۔ مشتاق غنی کہتے ہیں 2019 سے 24 تک کی سب سے بڑی کرپشن ہے۔ CNW، بینک سمیت دیگر محکموں کے افسران ملوث ہو سکتے ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات کر رہی ہے۔ نیب نے 18 ارب روپے برآمد کر لیے۔ پختونخوا کے 29 اضلاع میں کرپشن کی خبریں زیر گردش ہیں۔
उनकी भी तहकीकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक मालियाती स्कैंडल में सूबे के खजाने से 40 अरब रुपए निकालने का इंकशाफ हुआ। ऑपरेशन बुनियानो मरसूस में कामयाबी और मार्का हक में फतह का जश्न। PSL 10 में बहादुर मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश करने का सिलसिला जारी। पिंडी स्टेडियम में पाक फजाइया के जवानों के कारनामों पर खुसूसी तकरीब का इनेकाद। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी भी फतह के जश्न में शरीक हाथ उठाकर नारों का जवाब देते रहे। पुरजोश तमाशाइयों ने खड़े होकर तालियां बजाते हुए पाक फजाइया को खिराज तहसीन पेश किया। गुलकार शुजा हैदर और साहिर अली बग्गा ने जोशीले नगमों से तमाशाइयों का लहू गरमाया। स्टेडियम पाकिस्तान और पाक फजाइया जिंदाबाद के नारों से गूंजता रहा। सब्ज हिलाली परचमों की भी बहार, नारा तकबीर की सदाओं में शानदार आतिशबाजी के साथ तकरीब का अख्तिताम हुआ। कराची का प्लेऑफ में जाने का मिशन पूरा। आज इस्लामाबाद के खिलाफ होगा टॉप 2 पोजीशन में फिनिश करने का फैसला। फतुहात की हैट्रिक करने वाले किंग्स जीत का मोमेंटम जारी रखने के लिए पुरज़म। प्लेऑफ से पहले आखिरी राउंड मैच में भी रंग जमाएंगे। PSL के सनसनीखेज मुकाबले। पेशावर ज़ल्मी पहली बार PSL के पहले राउंड से बाहर। लाहौर कलंदर्स ने पेशावर ज़ल्मी को आखिरी 4 टीमों में जगह बना ली। रावलपिंडी स्टेडियम में लाहौर कलंदर्स ने पेशावर ज़ल्मी को 26 रन से शिकस्त दी। पेशावर ज़ल्मी की टीम 150 रन के ताकुब में 123 रन बना सकी। डैनियल सैम्स 26, दानियाल 24, अब्दुल समद 17 और बाबर आजम 16 रन बना सके। सलमान मिर्जा ने 31 रन देकर 4 विकेटें हासिल की। तमाम मैचेस देखिए ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। PSL 10 में ग्लैडिएटर्स की लगातार छठी कामयाबी। मुल्तान सुल्तान्स को जाते जाते भी शिकस्त थमा दी। कोयटा ने 186 रन का हदफ आखिरी गेंद पर हासिल किया। हसन नवाज 67 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स पर मैच के हीरो रहे। मुल्तान सुल्तान्स की टीम पहले ही प्ले ऑफ मरहले से बाहर हो चुकी। इवेंट के तमाम मैच ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। ओवर कॉन्फिडेंट हो गए क्योंकि पिछले 3 सालों से बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। उसमें 1 साल जीते भी थे। जो कॉम्बो बनाया था ना टीम का, वो सूट नहीं करता था। अपने मेन प्लेयर रिलीज कर दिया। रिजवान अकेला ही बैटिंग कर रहा था, मुझे लग रहा था 2 मैचेस वो ऐसे खेला है जहाँ पे उसको बड़े रन करने चाहिए थे, पूरे ओवर खेला है। प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश बढ़ाए PSL का जोश। साबिक क्रिकेटर बासित अली ने कहा मुल्तान सुल्तान्स की टीम और ओवर कॉन्फिडेंट हो गई। कॉम्बिनेशन भी अच्छा नहीं था। मुल्तान सुल्तान्स को जिन खिलाड़ियों ने मैच जितवाए उनको छोड़ दिया गया। कामरान अकमल बोले मुल्तान सुल्तान्स मोहम्मद रिजवान अकेला ही रन कर रहा था। मुल्तान सुल्तान से मोहम्मद रिजवान का साथ देने वाला कोई नहीं है। मेहमान बने अदाकार अली अब्बास। कहा लाहौर कलंदर्स को सपोर्ट करता हूं। कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स का मुकाबला 50-50 होगा। मुस्तफा चौधरी और आदि ने मुस्कुराहटें बिखेरी। रावलपिंडी और गिरदोनवाह में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। तूफानी हवाओं और बारिश के बायस बेशर इलाकों में बिजली सप्लाई मुअत्तल। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी हवाएं। पेशावर में तूफानी हवाएं। मुख्तलिफ इलाकों में छतें दीवार गिरने से 5 अफराद जख्मी। अटक, हरीपुर, मानसहरा भी हवाएं। बादल बरस पड़े। भारत ने इस वक्त रवैया इख्तियार किया है वो बहुत मंफी है और वो इसी में इन्वेस्ट किए जा रहे हैं नेगेटिविटी में कि पहली दफा इतनी टिका के शिकस्त हुई है डिप्लोमेटिकली तो कि उन्होंने 7 टीम्स बनाई हैं। हमारे यहाँ तो 2 बनी है सिर्फ। भारत को मिलिट्री और सिफारती सतह पर बड़ी शिकस्त हजम नहीं हो रही। भारत सच छुपाने के लिए बौखलाहट का शिकार हो गया। इसने मनफी रवैया इख्तियार कर रखा है। भारत बिलावल भुट्टो के नाम से डर गया, इसलिए तनकीद कर रहा है। सेनेटर शेरी रहमान की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार पाकिस्तान की तारीफ की। कहा कि पाकिस्तान के साथ तिजारत करूंगा। भारत अपने अवाम के सामने मुसलसल झूठ की फिल्म चला रहा है। भारतीय हुकूमत के पास अपोजिशन को जवाब देने के लिए कुछ नहीं।
غزہ میں حماس کے شہید صبرا یحییٰ سنوار کے 2 بھائیوں نے بھی جام شہادت نوش کر لیا۔ عرب نیوز نے بتایا خان یونس کے قریب بمباری سے القسام بریگیڈ کے قائد محمد سنوار شہید ہو گئے۔ نصیرات کیمپ پر بمباری سے زکریا سنوار کی بیٹیوں سمیت شہادت کی اطلاع۔ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی بمباری سے 5 صحافیوں سمیت 135 فلسطینی شہید ہو گئے، 360 زخمی ہیں۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن پروسٹیٹ کینسر میں مبتلا۔ بائیڈن آفس سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے بائیڈن اور ان کے اہل خانہ علاج کے آپشنز پر غور کر رہے ہیں۔ سندھ حکومت اور چین کے تعاون سے منی ٹرک کی اسمبلنگ لائن جلد کراچی میں قائم کی جائے گی۔ چین میں سپر منی ٹرک کی رونمائی تقریب، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن، وزیر توانائی ناصر شاہ، ہانگ کانگ کے گروپ سی ای او اور دیگر کی شرکت۔ شرجیل میمن نے تقریب سے خطاب میں کہا چینی سرمایہ کار کراچی میں پلانٹ لگانے پر رضامند ہیں۔ سندھ میں الیکٹرک گاڑیوں کے لیے جلد چارجنگ اسٹیشنز قائم کیے جائیں گے۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ پنجاب اور انٹرپول کی یو اے ای میں کارروائی، قتل کیس میں مطلوب 3 اشتہاری ملزمان گرفتار۔ ترجمان سی سی بی کے مطابق ملزمان کو گجرانوالہ اور ٹوباٹیک سنگھ پولیس کو مطلوب تھا۔ ملزمان میں آفتاب افضل، ارمان گورایا اور محمد امین شامل ہیں۔ قومی ایئر لائن کا لاہور سے پیرس براہ راست فلائٹ آپریشن کا اعلان۔ پی آئی اے کی پرواز 18 جون کو لاہور سے پیرس کے لیے اڑان بھرے گی۔ ہفتہ وار پرواز لاہور سے پیرس کے لیے آپریٹ ہوگی۔ مسافروں کو سفری سہولت کے ساتھ زر مبادلہ میں بھی اضافہ ہوگا۔ پی آئی اے اسلام آباد سے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کر رہی ہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں دکان میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے بتایا دکاندار کی فائرنگ سے ایک ڈاکو ہلاک اور صافی فرار ہو گیا۔ پولیس نے جائے وقوع سے ایک پستول اور موٹر سائیکل برآمد کر لی۔ ہلاک ڈاکو کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ جاں بحق شہری کی شناخت 20 سالہ عابد کے نام سے ہوئی۔ افواج پاکستان نے جو دنیا کو صرف ایک ملک کو سرپرائز نہیں کیا، پوری دنیا کو سرپرائز دیا ہے کہ ہم امن والے لوگ ہیں۔ ہم بار بار کہتے رہے، ہماری افواج کہتے رہی کہ ہم امن چاہتے ہیں، لیکن ابھی تک ہم نے جو بھی کیا وہ اپنے ڈیفینس میں کیا ہے۔ سابق کپتان شاہد آفریدی کا وادی لیپا میں لائن آف کنٹرول کا دورہ، یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے۔ شاہد آفریدی کی لیپا کرکٹ گراؤنڈ میں نوجوانوں سے ملاقات، کہا وادی لیپا کے لوگوں کا شکریہ ادا کرنے آیا ہوں، جیسے آپ نے دشمن کی جارحیت کا بھرپور جواب دیا وہ قابل تعریف ہے۔ بھارت نے دوبارہ جارحیت کی تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اور آپریشن بنیاد مرصوص میں عظیم فتح پر بچوں کا بھی پاک فوج کو خراج تحسین۔ آپ بھی فون اٹھائیں، اپنے احساسات اور جذبات بتائیں، پاک افواج کا شکریہ ادا کریں اور اپنے پیغامات اسکرین پر نظر آنے والے نمبر پر بھیجیں۔